बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटे बेटियों, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो का अनुमान है कि कसम के कफ़ारे से मुतल्लिक ज़रूरी अहकाम। तो आज की वीडियो बहुत अहम है, बहुत मेहनत से ये आपके लिए बनाई है। इसलिए आपको चाहिए कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली अच्छी से अच्छी वीडियोस आपको मिलती रहें। चलो देखते हैं इस वीडियो में कि कसम के कफ़ारे से मुतल्लिक ज़रूरी अहकाम क्या है। नंबर 1, कसम के लिए चंद शर्तें हैं कि अगर वो ना हो तो कफ़ारा नहीं। कसम खाने वाला नंबर 1 मुसलमान, नंबर 2 आकल, नंबर 3 बालिग हो। काफिर की कसम नहीं, यानी अगर ज़माना कुफर में कसम खाई फिर मुसलमान हुआ तो उस कसम के तोड़ने पर कफ़ारा वाजिब ना होगा। और मुआज़ अल्लाह कसम खाने के बाद मुर्तद हो गया तो कसम बातिल हो गई, यानी अगर फिर मुसलमान हुआ और कसम तोड़ दी तो कफ़ारा नहीं। और कसम में ये भी शर्त है कि वो चीज़ जिसकी कसम खाई अकलन मुमकिन हो, यानी हो सकती हो, अगरचे मुहाल आदि हो। और 5, ये भी शर्त है कि कसम और जिस चीज़ की कसम खाई दोनों को एक साथ कहा, दरमियान में फासला होगा तो कसम ना होगी। मसलन किसी ने इससे कहलाया कि कह खुदा की कसम, इसने कहा खुदा की कसम, उसने कहा कि फ़लाँ काम करूँगा, उसने कहा ये तो ये कसम ना हुई। नंबर 2, कसम का कफ़ारा ये है कि ग़ुलाम आज़ाद करना या 10 मस्कीनों को खाना खिलाना या उनको कपड़े पहनाना, यानी ये इख्तियार है कि इन तीनों बातों में से जो चाहे करे। यानी कसम का कफ़ारा ये है कि नंबर 1 ग़ुलाम आज़ाद करना, नंबर 2 10 मस्कीनों को खाना खिलाना, नंबर 3 या उनको कपड़े बनाना, इन तीनों में से कोई काम कर ले। नंबर 3 10 मसाकीन को दोनों वक्त पेट भर कर खाना खिलाना होगा। यानी मस्कीनों को खाना खिलाए तो कैसे खिलाएं, ये 10 मस्कीन हूँ और 2 वक्त खाना खिलाए पेट भर कर, एक वक्त नहीं 2 वक्त पेट भर कर खाना उन्हें खिलाए। और जिन मसाकीन को सुबह के वक्त खिलाया उन्हीं को शाम के वक्त खिलाए। यानी ये नहीं कि कुछ मस्कीन को सुबह खिलाए शाम को और किसी को, उन्हीं को जिनको सुबह खिलाए उन्हीं को शाम को खिलाए। दूसरे 10 मस्कीन को खिलाने से कफ़ारा अदा ना होगा, यानी किसी और को बुला ले शाम को तो वो कफ़ारा फिर अदा नहीं होगा। और ये हो सकता है कि 10 को एक ही दिन दोनों वक्त खिला दे, या हर रोज़ एक को 2 वक्त, या एक ही को 10 दिन तक दोनों वक्त खिलाए। और मसाकीन जिन को खिलाया इनमें से कोई बच्चा ना हो और खिलाने में इबाहत खाने की इजाज़त दे देना व तमलीग, दोनों सूरतें हो सकती हैं। और ये भी हो सकता है कि खिलाने के इवज़ यानी बजाय हर मस्कीन को निफ्स सा, यानी आधा सा 2 किलो में से 80 ग्राम कम होता है गेहूँ, या 1 सा जौ 4 किलो में से 160 ग्राम कम, यानी कि कीमत का मालिक कर दे, या उन्हें वो चीज़ें दे दें या पका हुआ खाना दे दें। या 10 रोज़ तक एक ही मस्कीन को हर रोज़ बकदर सदका फ़ितर दे दिया करे, या बाज़ को खिलाए और बाज़ को दे दे। गरज है कि उसकी यानी कफ़ारा अदा करने की तमाम सूरतें वहीं से यानी मकतबा मदीना के मतबूआ भारत शरीयत जल्द नंबर 2 सफ़ा 205 तक 217 पर दिए हुए ज़हार के कफ़ारे के बयान से मालूम करें। फ़र्क इतना है कि वहाँ यानी ज़हार के कफ़ारे में 60 मस्कीन थे, जबकि यहाँ यानी कसम के कफ़ारे में 10 है। नंबर 4, कफ़ारा अदा होने के लिए नियत शर्त है, बगैर नियत अदा ना होगा। हाँ, अगर वो शायद जो मस्कीन को दी और देते वक्त नियत ना की मगर वो चीज़ अभी मस्कीन के पास मौजूद है, रब नियत कर ली तो अदा हो गया। जैसा कि ज़कात में फ़कीर को देने के बाद नियत करने में यही शर्त है कि हनूज़ यानी अभी तक वो चीज़ फ़कीर के पास बाकी हो तो नियत काम करेगी, वरना नहीं। नंबर 5, रमज़ान में अगर कफ़ारे का खाना खिलाना चाहता है तो शाम और सहरी दोनों वक्त खिलाए, या एक मस्कीन को 20 दिन शाम का खाना खिलाए। नंबर 6, अगर ग़ुलाम आज़ाद करने या 10 मस्कीन को खाना या कपड़े देने पर कादर ना हो तो पे दर पे 3 रोज़े रखे। यानी अगर मस्कीनों को खाना
کھلانے پر قادر نہ ہو، اتنی طاقت نہ ہو، اتنی چیزیں پاس نہ ہو کھانے پینے کی، تو 3 روزے رکھے پیدر پہ مطلب لگاتار۔ نمبر 7 عاجز یعنی مجبور ہونا اس وقت کا معتبر ہے جب کفارہ ادا کرنا چاہتا ہے۔ مثلا جس وقت قسم توڑی تھی اس وقت مالدار تھا مگر کفارہ ادا کرنے کے وقت مالی اعتبار سے محتاج ہے تو روزے سے کفارہ ادا کر سکتا ہے، اور اگر قسم توڑنے کے وقت مفلس اور مسکین تھا اور اب کفارہ ادا کرنے کے وقت مالدار ہے تو روزے سے کفارہ ادا نہیں کر سکتا۔ نمبر 8 ایک ساتھ اگر 3 روزے نہ رکھے یعنی درمیان میں فاصلہ کر دیا تو کفارہ ادا نہ ہوگا۔ پیدر کا مطلب یہی تھا مسلسل روزے، اور اگر بیچ میں گیپ ڈالے، ایک رکھ لیا تو ایک چھوڑ دیا، پھر ایک رکھ لیا، تو ایسے کفارہ ادا نہیں ہوگا، لگاتار 3 رکھتے ہیں۔ اگرچہ کسی مجبوری کے سبب ناگا ہوا، جہاں تک عورت اگر حیض آ گیا تو پہلے کہ روزے کا اعتبار نہ ہوگا، یعنی اب پاک ہونے کے بعد نئے سرے سے لگاتار 3 روزے۔ نمبر 9 روزوں سے کفارہ ادا ہونے کے لیے یہ بھی شرط ہے کہ ختم تک یعنی 3 روزے مکمل ہونے تک مال پر قدرت نہ ہو۔ مثلا اگر 2 روزے رکھنے کے بعد اتنا مال مل گیا کہ کفارہ ادا کر سکتا ہے، اب روزوں سے کفارہ ادا نہیں ہو سکتا، بلکہ اگر تیسرا روزہ بھی رکھ لیا ہے اور غروب افطار سے پہلے مال پر قادر ہو گیا تو روزے ناکافی ہیں۔ اگرچہ مال پر قادر ہونا یوں ہوا کہ اس کے مورث یعنی وارث بنانے والے کا انتقال ہو گیا اور اس کو ترکہ یعنی ورثہ اتنا ملے گا جو کفارے کے لیے کافی ہے۔ نمبر 10 ان روزوں میں رات سے نیت شرط ہے، اور یہ بھی ضرور ہے کہ کفارے کی نیت سے ہوں، مطلق روزے کی نیت کافی نہیں۔ قسم توڑنے سے پہلے کفارہ نہیں، اور اگر دے بھی دیا تو ادا نہ ہوا، یعنی اگر کفارہ دینے کے بعد قسم توڑ دی تو اب پھر دے کہ جو پہلے دیا ہے وہ کفارہ نہیں، مگر فقیر سے دیے ہوئے کا واپس نہیں لے سکتا۔ نمبر 11 کفارہ انہیں مساکین کو دے سکتا ہے جن کو زکوٰۃ دے سکتا ہے، یعنی ان مسکینوں کو کھانا کفارہ دے سکتا ہے جن کو زکوٰۃ بھی دی جا سکتی ہے، یعنی اپنے ماں باپ اولاد وغیرہ کو جن کو زکوٰۃ نہیں دے سکتا کفارہ بھی نہیں دے سکتا۔ نمبر 12 کفارہ قسم کی قیمت مسجد میں صرف یعنی خرچ نہیں کر سکتا، نہ مردے کا کفن میں، نہ مردے کو کفن بنا کر دے سکتا، یعنی جہاں جہاں زکوٰۃ نہیں خرچ کر سکتا وہاں کفارے کی قیمت نہیں دی جا سکتی۔ اگر کسی دینی یا مسلمانوں کے سماجی ادارے کو کفارے کی رقم دینا چاہے تو دے سکتا ہے، مگر بتانا ہوگا کہ یہ کفارے کی رقم ہے تاکہ وہ اس رقم کو الگ رکھ کر اسے بیان کردہ طریقے پر کام میں لائیں، یعنی ایک ہی مسکین کو 10 دن تک دونوں وقت کھانا کھلا دیں، مساکین کو دونوں وقت کھانا کھلانا وغیرہ۔ تو بہن بھائی اور بیٹے تو بیٹی، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور ابھی تک آپ نے اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں اور بیل کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی اچھی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ چلو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔